अस्सलाम वालेकुम। मेंगल यूट्यूब चैनल पर जाविद एम क्यूम की खबरों के साथ हाजिर खिदमत नाज़रीन। जैसा कि एम क्यूम पाकिस्तान में अब इंटरनल इलेक्शन हो रहे हैं और उनकी यानी कि कोर्ट ने भी कह दिया है और इस तरीके से वहाँ इलेक्शन तो उसमें जोड़ तोड़ लाजमी जब इलेक्शन होते हैं तो जोड़ तोड़ शुरू हो जाते हैं। इंटरनल भी जो जिसका दोस्त होता है या जो जिसका हिमायती होता है वो एक दूसरे से। अब एम क्यूम पाकिस्तान में तो पहले ही धड़ेबंदी है और उसमें तो काफ़ी यानी कि ग्रुप शामिल हैं, ग्रुप ऑलरेडी मौजूद हैं, अपनी अपनी डुगडुगी बजा रहे हैं। तो इस सूरत हाल में इलेक्शन जो है ये बड़े यानी कि अपसेट भी कर सकता है ये इलेक्शन। और बहरहाल जो एम क्यूम पाकिस्तान है, अगर एक लम्हे को आप उसमें से अल्ताफ़ फैक्टर को निकाल दें तो एम क्यूम पाकिस्तान में इस वक्त जो ताकतवर पोजीशन में है और जो कारकुनान के दिलों में है, जो कारकुनान के यानी के हवाले से जो एक तगड़ा है लीडर और जो हुक्मरानों को भी आंखों में आंखें डाल के बात करना जानता है, वो जो सेक्टर और यूनिट की सतह पे उन्होंने अपनी जड़ें फैलाई हुई हैं, तो वो सिर्फ मुस्तफ़ा कमाल हैं। मुस्तफ़ा कमाल जो है उनके साथ हैं अनीस कायम खानी और उनके साथ हैं वो एक लड़कों की टीम है जो जेलों से छूटी है, जिनको सज़ाएं लगने वाली थी, जो उनकी सज़ाओं को यानी कि कम कराया और किसी को रिहाई दिलाई। जो अरसे दराज से लापता थे उनको मंजर आम पे लाए, उनकी फैमिलियों में, उनके बच्चों में, उनकी अपनी बीवियों के पास शोहर पहुँचे, बेटे माओं के पास पहुँचे। तो ये माँ बाप का घर में उनके खुशहाली आ गई और एक खुशी की लहर हो गई। तो उनके लाल उनके घर में आए, उनके लगते जिगर जो काफ़ी अरसे से लापता थे। तो ये तमाम कैंडिडेट लेती है एम क्यूम के मुस्तफ़ा कमाल, जो एम क्यूम पाकिस्तान लेती है और बिलखसूस मुस्तफ़ा कमाल। तो मुस्तफ़ा कमाल ने ये तमाम जो काम किया ये कारकुनान की सतह पर किया। फिर कारकुनान में उनके लीडर अनीस कायम खानी हैं, वो बड़े मकबूल हैं। अनीस कायम खानी हुए, फिर एक यानी कि बड़े बड़े नाम आते हैं उसमें, वो पूरी चैन है। तो उसमें अब जो यानी कि कारकुनान में उनकी से भी है। तो अब जब उनकी तैयारी हो रही है तो आने वाले इलेक्शन में लोग ये कहते हैं कि जिसका सितारा उरूज पे नज़र आ रहा है एम क्यूम पाकिस्तान में, तो वो तो मुस्तफ़ा कमाल है। अब राज हमाल खालिद मकबूल वो भी इंटेलेक्चुअल तो हैं, बोलना तो जानते हैं, बड़ा तमीज़ से बात करना जानते हैं और ये करना जानते हैं, मगर उनकी अपनी आवाम में गिरफ्त नहीं है। आवाम में भी गैर मकबूल हो रहे हैं और कारकुनान में भी गैर मकबूल हो रहे हैं। तो इसकी वजह ये है कि उनकी धीमे अल्फाज में बोलते हैं, शरीफ उन्नत आदमी, पब्लिक को मोटिवेट आवाम को नहीं कर पा रहे। अब मुस्तफ़ा कमाल खुद भी धड़ेले से बोलते हैं, हुक्मरानों को भी धड़ेले से सुनाते हैं, दबंग आवाज़ में सुनाते हैं। फिर उनको जो उनका जो अनीस कायम खानी है दस्ते रास्त, वो जगह जगह जाते हैं, वो कारकुनान में जाते हैं, वो हैदराबाद के कारकुनान में गए, वो न्यू कराची के कारकुनान में गए। तो वो तमाम इस तरीके से फैल गए हैं आवाम के अंदर कि उनको पधिराई है कारकुनान में। और जो नए कारकुनान जिनको रिहाई मिली है तो वो तो लाजमी उनके इशारे पर नाचेंगे। तो बहरहाल इस तरह के जो हालात में यहाँ इंटर पार्टी इलेक्शन होगा तो उसमें इस बात के कभी इम्कान हम ये समझते हैं। और बहरहाल अगर अल्ताफ़ हुसैन का फैक्टर को एक तरफ अलग रखा जाए तो एम क्यूम पाकिस्तान की अगर सियासत के हवाले से सिर्फ तज्जिया किया जाए, देखा जाए तो उसमें हमारी लीडर मुस्तफ़ा कमाल है, जो मुखालफिन को भी आँख में खटकते हैं। सामने पीपल्स पार्टी हो, जमात इस्लामी हो, आप अक्सर देखेंगे ये जमात इस्लामी के लीडरान भी मुस्तफ़ा कमाल को हदफ तनकीद का निशाना बना रहे होंगे। पीपल्स पार्टी के कारकुनान या पीपल्स पार्टी की एक तरफ से भी उन्हीं को निशाना बनाया जाता है। तो निशाना उसी को बनाया जाता है जो बोल रहा होता है किसी के लिए। अब उसमें कितनी वो है कि वो हल नहीं करा सके मसले मसाइल उनकी एम क्यूम पाकिस्तान, तो भाई उसमें तो पूरी एम क्यूम पाकिस्तान की क़यादत है ना। अब उसमें फ़ारूक सत्तार हैं, वो फ़ारूक सत्तार सिर्फ की सियासत सिर्फ ये है कि फ़ारूक सत्तार जब से बरहम है, जब से कामरान ट्रेज़री को हटाया, अब वो ये चाहते हैं कि जो चेयरमैन आइंदा के कामरान ट्रेज़री बन जाएंगे गवर्नर हाउस में। उन्होंने काफ़ी महाजरों को फैसिलिटेट किया, काफ़ी महाजरों को फ़ायदा पहुँचाया। तो कामरान ट्रेज़री की मुखालफिन में तो ऑलरेडी ग्रुप पहले ही मौजूद था, जो जिसने इनको कन्वीनरशिप से हटाया था, डिप्टी कन्वीनर गालिबन बना दिया था। फिर ये गवर्नरशिप में चले गए थे अपने जोड़ तोड़ करके। तो जो भी था गवर्नर में आके उन्होंने महाजरों के लिए काम किया, गवर्नर हाउस के दरवाजे खोल दिए, अवामी गवर्नर हाउस बना दिया उन्होंने। मगर बहरहाल
چیئرمین کے عہدے پہ ان کو جو عہدیدار ہیں MPAs ہیں جو مرکزی ان کی MQM پاکستان کی قیادت ہے وہ نہیں چاہتی کہ کامران ٹروسری یہ تو کل کا بچہ ہے اور یہ تو فنکشنل لیگ سے آیا ہے. تو اس حوالے سے یعنی کہ ان کی تو بھرپور مخالفت میں ہیں لوگ کمر بستہ MQM پاکستان میں. اور فاروق ستار صاحب کوشش میں ہے کہ کامران ٹروسری کو کسی طریقے وہ ان کی تمام اپنی جو متحدہ کی جو سیاست ہے فاروق ستار بڑے پائے کے لیڈر ہیں اور پرانے MQM میں جدوجہد کرنے والے, مگر آج کل ان کی محور سیاست جو ہے کامران ٹروسری کے حوالے سے ان کی ہمدردیاں وہ اس کو ایبل سمجھتے ہیں, ایبلٹی اس میں سمجھتے ہیں کہ وہ ہے. اب اسی طریقے سے کامران ٹروسری کے زمانے میں جب میئر وسیم اختر تھے, جب کامران ٹروسری تھے اس زمانے میں مخالفت ہوئی تو ان کی فاروق ستار سے ہو گئی تھی. وسیم اختر کی جب کوئی ایسی خبریں آئی تھیں کہ انہوں نے پوچھا کوئی حساب کتاب تو انہوں نے کہا اچھا بھائی کون جاؤ, وسیم اختر بھی ایک جلال والے آدمی غصے والے آدمی, تو انہوں نے بھی کہا. اچھا ایک لابی جو MQM کی ہے وہ ایسی ہے اس میں لابی جو یعنی کہ ماضی میں الطاف حسین کے لیے بھی کہتی تھی کہ ہماری رگوں میں خون دوڑ رہا ہے الطاف حسین اور الطاف کہہ رہا ہے. اس طرح کے جو لیڈران بھی ہیں اور کارکنان بھی ہیں وہ خاموش ہیں اس پوزیشن میں, یا بولتے نہیں ہیں, یا کہیں اگر ان کو بٹھا بھی جاتا ہے تھوڑی بہت مخالفت ہلکی سی کر لیتے ہیں. اب وہ مخالفت کرتے ہیں تو لوگ انگوش بددہ ہو جاتے ہیں کہ یا بھائی یہ تو کل یہ کہتا تھا, بھائی ایسے بڑھ چڑھ کے کہ یہ جو ہے الطاف بولے گا خون بھی میرا رگوں میں, تو بس اس طرح کے لوگ ہیں. مگر بہرحال کچھ ہمدردی رکھتے ہیں الطاف حسین سے, تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ الطاف حسین یعنی کہ آئے ہیں پاکستان, وہ الطاف حسین کے لیے آس لگا کے بیٹھے اور موقع کی طاق میں کہ کوئی ایسا موقع لگے تو ہم جست لگا کے وہ پارٹی ان کی اگر منظر عام پہ آئے تو اس میں ہم چلے جائیں. تو وہ جو ہیں MQM پاکستان میں وہ بھی مصطفیٰ کمال کی قیادت کو نہیں پرکھ یعنی کہ اقتدار میں لانا چاہتے ہیں MQM کے. تو بہرحال آنے والا جو الیکشن ہے وہ MQM کے لیے بڑا ٹف الیکشن ہے اور لازمی انٹرا پارٹی الیکشن کرانا بھی قانونی اور جواز بنتا ہے ان کا, قانونی حکم ہے ان کو. تو اب یہ MQM کے جو الیکشن ہو رہے ہیں اس میں جو قیادت سامنے آئے گی تو ہم یہ سمجھتے ہیں وہ قیادت اگر آئے بھی سامنے کوئی بھی آئے, مگر جو اگر MQM کی جو پاکستان کی جو MQM ہے اگر اس کی سیاست پہ صرف بولا جائے اور یہ کہا جائے تو اس کی واحد لیڈر جو ہے وہ ہے مصطفیٰ کمال. وہ اگر اس کی قیادت سنبھالے گا تو پاکستان میں پھر MQM کی یعنی کہ جو ہے پاکستان ہے وہ پھر کچھ دھڑلے سے کچھ ایوان میں بولے گی اور ایک موٹیویٹ عوام کو کر سکتی ہے, احتجاجی سیاست کی پرانی طرز اپنا سکتی ہے, پرانی طرز سیاست کو میدان والی سیاست گلی اسٹریٹ پاور دکھا سکتی ہے. وہ صرف مصطفیٰ کمال کی پارٹی دکھا سکتی ہے کیونکہ ان کے پاس لڑنے اور مرنے والے لڑکے ہیں, وہ کارکنان کی ایک کثیر تعداد موجود ہے. جبکہ کامران ٹروسری پچھلے دنوں یہاں آئے تو ان کے استقبال کے لیے جیسا کہ بتایا تو وہاں آئے تو لوگوں میں یعنی کہ مقبول صاحب بھی تھے, فاروق ستار صاحب بھی تھے, مگر وہ بتاتے ہیں یعنی شاید کہ وہاں کارکنان کی کوئی خاص تعداد نہیں آئی. بہرحال کامران ٹروسری ایک گورنر تو اچھے ثابت ہوئے, مگر ایک پارٹی قیادت کے لیے میں سمجھتا ہوں ان کو لانا وہ کوئی چاہے گا ہی نہیں لانا. پیسے ایسے دامے درمے تو کر رہے ہوں سکھنے, مگر وہ لوگ کہتے ہیں سینیارٹی کی بنیاد پہ بھی تو اگر آئے تو وہ بھی سینیارٹی میں ایسے لوگ ہیں تو خالد مقبول ہے سینیارٹی میں, فاروق ستار ہیں, یہ لوگ ہیں, یامین الحق اور یہ تمام لوگ ہیں. مگر اس میں تو میرا خیال ہے مصطفیٰ کمال بھی اس میں نہیں آتے. مگر جو مقبولیت ہے عوام کے اندر, جو کارکنان کے اندر جو مقبولیت ہے عوام کی نہیں کہتے کارکنان میں, وہ تو ووٹ دے گی مصطفیٰ کمال کو. تو آنے والے دنوں میں اگر MQM کی کوئی قیادت ووٹنگ سے آ سکتی ہے جس کے امکانات اب نظر آ رہے ہیں تو وہ ہے مصطفیٰ کمال. مصطفیٰ کمال ممکن ہے MQM پاکستان کا ایک قیادت سنبھالنے آنے والے الٹرا پارٹی الیکشن کی صورت میں, اگر کوئی وڈرا ان کے حق میں نہیں ہوتا ہے. بہرحال آنے والا وقت بتایا گا تو ہم نے MQM پاکستان کی جو الیکشن کی سیاست ہے اس پہ روشنی ڈالی. آپ بھی دیکھیے گا کون جیتتا ہے, ہم بھی دیکھیں گے. بہرحال MQM پاکستان سے ہی تو جو سامنے جو ہے مہاجروں کے ووٹ لیتی ہے وہی ہے, اس کے اوپر لوگ نگاہ رکھے ہوئے ہیں. عوام کو بھی ان سے موہوم سی امید تو ہے, ابھی تک پر امید پہ پورے نہیں اترے, مگر بہرحال ہو سکتا ہے اس الیکشن کے بعد مصطفیٰ کمال اگر آ جاتے ہیں تو شاید MQM پاکستان کچھ فعال کردار پاکستان اور بالخصوص سندھ کی قیادت میں کر سکے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.